अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। प्यारे स्टूडेंट्स, उम्मीद करती हूँ आप सब खैर आफियत से होंगे इंशाअल्लाह ताला। इंशाअल्लाह आज की वीडियो में हम एआई की मदद से एक खूबसूरत डिजिटल कैलीग्राफी बनाएंगे। जिस तरह कि आप में से अक्सर पूछती थी कि आप भी हम इस तरह के लोगोज़ और कैलीग्राफी हम कैसे डिज़ाइन कर सकते हैं, क्रिएट कर सकते हैं इस तरह की, या इसके अलावा ये जो है इसको हम आसानी से कैसे बना सकते हैं। तो इसका जो तरीका है ये बहुत आसान है, लेकिन अगर सही तरीका मालूम ना हो तो ज़ाहिरी बात है मुश्किल लगता है। तो इंशाअल्लाह ताला आज हम इस मौजू पर एक मुकम्मल क्लास बना रहे हैं ताकि आप स्टेप बाय स्टेप इस चीज़ को सीख सकें कि इसके लिए हम प्रॉम्प्ट कैसे लिखवा सकते हैं और इसको कैसे इसका डिज़ाइन बनाया जा सकता है और एक प्रोफेशनल रिज़ल्ट हम कैसे हासिल कर सकते हैं। तो इंशाअल्लाह ताला ये आज की वीडियो में हम सीखेंगे। और आज की वीडियो में एक ख़ास बात ये भी है कि ये क्लास जो है हमारी एक ख़ास तालिबा के नाम से होगी, क्योंकि ये तालिबा जो हैं हमारे हर वीडियो पर एक्टिव रहती हैं। अगर आप भी चाहते हैं कि आपके नाम की कैलीग्राफी की वीडियो बनाई जाए तो चैनल पर एक्टिव रहें, कमेंट्स करें और अपने सपोर्ट को जारी रखें। तो अब हम चलते हैं ऐप्स की तरफ। इसके लिए हमें सबसे पहले एक प्रॉम्प्ट लिखवाना होगा। तो सबसे पहले अगर हमें कोई आइडिया ना हो, मतलब कि हम किस तरह कैलीग्राफी बनाएं, उर्दू कैलीग्राफी बनाएं, अरबी कैलीग्राफी बनाएं, या किस तरह डिज़ाइन हमें चाहिए, तो अगर आपको कोई आइडिया ना हो तो आप ऐसा करें, या तो चैट जीपीटी से पूछें। लेकिन कभी कभार ये हो जाता है कि वहाँ से प्यारी कैलीग्राफी नहीं मिलती, तो आप ऐसा करें कि पिंटरेस्ट से ले लें। ठीक है, पिंटरेस्ट को आप गूगल पर भी सर्च कर सकती हैं और प्ले स्टोर से भी इसको इंस्टॉल कर सकती हैं। इसको ओपन करेंगे। ओपन करने के बाद हम यहाँ पर सर्च बार में लिखेंगे अरबिक कैलीग्राफी। यहाँ पर जैसे ही मैंने ये लिखा तो अरबिक कैलीग्राफी आ गई। अब हम इसमें से अगर हम चाहें तो नेम भी लिखें ताकि हमें ये बात सही मिले। जैसे ये है तो अब इसमें से हमें जो डिज़ाइन पसंद आए तो हम उसको ले लेंगे। जैसे इसको मैं ले लूँ, ये थोड़ा ज़्यादा स्टाइलिश है, थोड़ा सा वाज़ेह लेती हूँ ताकि आपको समझ में अच्छी तरह आए। तो मैं इसको ले लेती हूँ और इसको मैं यहाँ से क्या करूँगी, सेव करूँगी। 3 डॉट्स पे यहाँ से क्लिक किया, यहाँ पर डाउनलोड इमेज का ऑप्शन आया, इसको हमने डाउनलोड कर दिया। अब अगला स्टेप हमारा ये है कि हमने क्रोम पे जाना है और हमने सर्च करना है गूगल जेमिनी। जैसे यहाँ पर मैंने ये सर्च कर दिया है तो हमने फर्स्ट वाले को क्या करना है, ओपन कर देना है। इसका ये लोगो है, ठीक है, इसको याद रखें। इसको हमने ओपन कर दिया। ओपन करने के बाद आपने इसको साइन इन करना है। अगरचे अक्सर ये साइन इन हुआ होता है, लेकिन अगर कुछ मसला हो तो यहाँ से आप इसको साइन अप या साइन इन कर सकते हैं। इसके बाद हमने ये करना है कि यहाँ पर हमने चूँकि इमेज बनाना है, नैनो बनाना है, तो इसके लिए हम यहाँ क्रिएट इमेज पर क्लिक करेंगे। क्रिएट इमेज पर क्लिक करने के बाद हमारे पास कुछ इस तरह का आ जाएगा। फिर हमने क्या करना है, यहाँ ये जो प्लस का निशान है इस पे आ जाना है और यहाँ पर हमने अपने जो यानी अभी कैलीग्राफी ली है तो हम इसको अपलोड करेंगे। तो अपलोड फाइल पर क्लिक करेंगे। फिर यहाँ से हम फ़ोटो और वीडियो को सिलेक्ट करेंगे। जैसे मैंने इसको लिया, अब यहाँ से मैं इनको कहूँगी कि मुझे इस तरह की कैलीग्राफी चाहिए और डिज़ाइन यही हो, लेकिन नाम जो है मैं चेंज करूँगी। तो यहाँ से मैं ये लिख रही हूँ। और हम इसके साथ साथ ये जो डॉट्स होते हैं ना, ये 2 डॉट्स ये वाले, ये भी हमने डालने हैं, यानी कि जो नेम हमें लिखना है तो वो इन डॉट्स के दरमियान होना चाहिए। या अभी फ़िलहाल मैं इतना ही लिखवा लेती हूँ।
ٹھیک ہے، یہ میں نے کہہ دیا۔ اب یہاں سے ہم نے اس پر کلک کرنا ہے، یہاں پر کلک کریں گے اور ہم اس کو سلیکٹ کریں گے۔ ٹھیک، اس کو کرنے کے بعد ہم نے اس کو بھیج دینا ہے۔ اب چند سیکنڈ لگیں گے اور اس کا رزلٹ دیکھیں گے کہ کس طرح آتا ہے۔ کبھی نہ کبھی اس کا رزلٹ خراب بھی آ جاتا ہے، کیونکہ اس میں انگلش کی کیلیگرافی یا انگلش ٹائپ کے جو امیجز ہوتے ہیں وہ اچھی طریقے سے بن جاتے ہیں، اور اردو عربک کی جو کیلیگرافی ہوتی ہے اس میں کبھی نہ کبھی خرابی آ جاتی ہے، لیکن اکثر اچھا رزلٹ آتا ہے۔ تو دیکھتے ہیں آج کیا رزلٹ آتا ہے اس کا۔ یہ دیکھیں، انہوں نے یہ اس طرح لکھا، سیدہ حسن، تھوڑا سا زیادہ گھما کر۔ یہ دیکھیں جس طرح اوپر کیلیگرافی تھی اس میں یہ سب تھا، یہ بھی تھا، اور اس کا جو ڈیزائن ہے اسی ڈیزائن میں، اسی شیپ میں انہوں نے ہمیں سیدہ حسن بنا کر دیا۔ اب ہم مزید جو ہے اس کو ایک پرومپٹ دیں گے کہ ہم کہیں گے کہ یہ بنا کر دیں۔ تو میں نے ایک پرومپٹ لکھوایا ہے، اب یہاں سے میں اس کو چینج کروں گی۔ یہ پرومپٹ انشاءاللہ تعالی میں ڈسکرپشن میں ڈال دوں گی، آپ وہاں سے کاپی کر کے پیاری سی کیلیگرافی اس طرح بنا سکتے ہیں۔ اور یہاں پر میں پچھلے نیم کو میں ہٹا دوں گی اور یہاں پر جس نام کی کیلیگرافی ابھی بنانا چاہ رہی ہوں وہی لکھوں گی۔ یہاں سے نیچے بھی میں اس کا جو نیم ہے وہ چینج کروں گی۔ یہ اس طرح لکھ لیا، اب ہم نے اس کو یہ بھیج دینا ہے۔ اب دیکھتے ہیں کیا رزلٹ آتا ہے۔ تو یہاں پر آپ دیکھ سکتے ہیں اتنی پیاری کیلیگرافی یہاں پر انہوں نے کریٹ کر دی۔ اب ہم کیا کریں گے کہ اس کو سیو کریں گے۔ اس کو سیو کرنے کے لیے ہمارے پاس یہ والا جو آپشن ہے اس پر کلک کریں گے اور یہ ہمارے پاس یہ آ جائیں گے۔ پھر جب ہم اس کو بھیجیں گے تو تھوڑا سا کراپ کر کے ہم اس کو بھیج دیں گے، تو جو جیمنائی کا لوگو ہے وہ بھی یہاں سے ہٹ جائے گا۔ اس کے علاوہ ہم مزید بھی یہاں پر پرومپٹ دیں گے اور بھی کیلیگرافی سیکھیں گے۔ تو یہاں سے میں ایک اور پرومپٹ کو پیسٹ کر رہی ہوں، یہاں پر میں نام لکھوں گی اور پھر نیچے بھی نام۔ صحیح، اس کو لکھ لیا۔ اب میں اس کو یہ بھی بھیج دوں گی، دیکھتے ہیں اس کا رزلٹ کس طرح آتا ہے۔ یہ دونوں پرومپٹس انشاءاللہ تعالی میں ڈسکرپشن میں ڈال دوں گی، آپ کاپی کر کے اس طرح کی کیلیگرافی اپنے نام کی بنا سکتے ہیں۔ تو یہ دیکھیے اتنی پیاری کیلیگرافی انہوں نے ہمیں بنا کر دی، نیچے بھی اتنا پیارا لکھا گیا ہے اور یہاں بھی اس شیپ میں ہمیں نیم جو ہے بالکل صحیح لکھ کر دیا۔ تو یہاں پر ہم اس کو سیو کر دیں گے اور یہ ہمارے پاس یہ پیاری سی کیلیگرافی آ جائے گی۔ اگر آپ نے بار بار کیلیگرافی بنائی اور آپ کے پاس لمٹ ختم ہو گئی تو آپ کیا کریں، آپ یہاں پر آئیں، اس پر کلک کریں، اپنے اکاؤنٹ پر کلک کریں اور یہاں پر آپ کے پاس مختلف ای میلز جو آپ نے بنائی ہوگی، یعنی بہت سارے بناتے ہیں، تو آپ نے اس کے ساتھ اس کو سائن ان کرنا ہے اور پھر دوبارہ آپ کو یہ سب کچھ مل جائے گا، تو آپ مزید بہت کچھ بنا سکتی ہیں۔ تو انشاءاللہ تعالی ہم آگے بھی سکھائیں گے کہ کیلیگرافی کی جو ویڈیو ہیں، مطلب انٹرو وغیرہ، وہ ہم کس طرح کریٹ کر سکتے ہیں اسی جیمنائی سے۔ تو آپ سب ہمارے ساتھ رہیے، انشاءاللہ اسٹیپ بائی اسٹیپ ہم آپ کو بہت کچھ سکھائیں گے اور بہت کچھ سیکھنے کو ملے گا، تو ہمارے ساتھ رہیے۔ اگر کلاس اچھی لگی ہو تو لائک اور کمنٹ لازمی کیجیے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔